रब्बिल आलमीन। ठीक है, तो हमने जब मखरज शुरू किया था तो हमने पढ़ा था कि मखरज का मीनिंग क्या होता है। मखरज का मतलब होता है कि अच्छा, पहले हमने पढ़ा था कि तजवीद के 3 अरकान होते हैं, मखारिज अल हुरूफ, सिफ़ातुल हुरूफ और अल अहकाम अल तजवीदिया, ठीक है? और सिफ़ात और अहकाम अहकाम तो हम बीच-बीच में पढ़ते रहेंगे, सिफ़ात हम बाद में इसको कंप्लीट करेंगे और आज जो है हम मखारिज अल हुरूफ से कुछ पोर्शन कंप्लीट करेंगे। और मखारिज का इस्तिलाही माने वो होता है कि वो मकाम है जहाँ से किसी मखसूस हर्फ की मखसूस आवाज़ निकाली जाए, ठीक है? आपने इस पे क्विज़ भी किया था, आप सब लोगों ने पढ़ाई की थी माशाअल्लाह। और हम लोगों ने पढ़ा था कि 5 जो है वो मखारिज होते हैं हमारे, शफ़तैन, ख़ैशूम, हलक़, लिसान और अल-जौफ़। और शफ़तैन हमने शुरू किया था और शफ़तैन में हमने पढ़ा था कि शफ़तैन में 4 हुरूफ होते हैं, जिनका मखारिज जो है वो शफ़तैन होता है, मीम, बा, वाव और फ़ा। और हमने ब पढ़ लिया था और बा का मखरज क्या था, जब दोनों होंठों का गीला हिस्सा ज़रा ज़ोर से मिलकर अलग हो जाता है, तो हर्फ ब अदा होता है, ठीक है? ब। आज हम पढ़ेंगे म का मखरज, ठीक है? मीम का मखरज। मीम का मखरज भी बहुत सिंपल है, जब दोनों होंठों का सूखा हिस्सा ज़रा ज़ोर से मिलकर अलग होता है, तो हर्फ म अदा होता है। आप लोग सब वो करें, चेक करें म बोल के म। तो म में क्या होता है, हमारे दोनों होंठ मिलते हैं लेकिन वो सूखा हिस्सा मिलता है ना, म बाहर का जो आउटर हिस्सा है। जैसे ब में हमारा गीला हिस्सा मिलता था, लेकिन मीम में जो है ना म हमारा सूखा हिस्सा मिलता है होंठ का। तो ये हमारा मीम का मखरज है, ठीक है? तो इसे बस याद रखना है, इसमें तो कुछ ऐसे रूल नहीं है कि हमें अप्लाई करना है। मीम तो हम रोज़ बोलते हैं, म हम रोज़ बोलते हैं। लेकिन ये इसका थियोरेटिकली अगर आपसे कोई पूछे कि मीम का मखरज क्या है, तो ये आपको पता होना चाहिए मीम का मखरज, ठीक है? इसको देखिए प्रोनाउंस करके पढ़ते हैं हम इसको फ़तह, कसर, दम्मा के साथ। ये म, मी, मू, ठीक है? फ़तह, कसर, दम्मा हमने पढ़ लिया था लास्ट वीक। एक-एक हरकत पढ़ना है, म, मी और मू, ठीक है? और साकिन लगा के जब आप पढ़ेंगे, जब हम किसी हर्फ पर साकिन लगाते हैं, तो हम जाकर उसके मखरज पर रुकते हैं, ठीक है? जैसे जब हम अदा करेंगे, तो जब मीम का मखरज है, वहाँ जाकर हम ठहरते हैं, ठीक है? आप कोशिश करके देखें, आप सब लोग खुद से। अम, हमारा होंठ मिल गया ना, सूखा हिस्सा, इम, उम, ठीक है? तो सुकून का ये फ़ायदा होता है कि जब हम सुकून लगाते हैं किसी हर्फ पे, तो हम उसके मखरज पर जाकर रुकते हैं। फिर इसी तरह से आप मद्दे असली ट्राई करके देखें, इसमें हमने पढ़ा हुआ है मद्दे असली, मा, मी, मू, ठीक है? क्लास के दौरान अगर किसी को भी कुछ समझ में ना आए, तो आप मुझसे ज़रूर सवाल पूछें, ठीक है? तो ये बहुत सिंपल सा था, ठीक है? मीम का मखरज हमने कवर कर लिया, इसमें कुछ करने का नहीं है। और फ़ का भी मखरज मैंने आप लोगों के लिए आज तैयार कर लिया था, क्योंकि बहुत ईज़ी है मीम, फ़ और ब के मखरज ना। और देखिए फ़ का क्या मखरज है? फ़ का मखरज है कि जब ऊपर के दोनों दाँत का सिरा, जो हमारे फ्रंट 2 टूथ है ना, उसका वो हमारा नीचे के होंठों के अंदर गीले हिस्से पर लगता है, तो हर्फ फ अदा होता है। अब बोल के देखिए फ, ऊपर का जो हमारा 2 टूथ है ना, वो हमारे होंठों पे लगेगा, ठीक है? फ। और इस हर्फ की अदायगी के लिए दाँत नीचे नहीं आते, होंठ ऊपर जाते हैं, ठीक है? फ बोल के देखिए आप, इसको प्रैक्टिस करें आप लोग सब खुद से। फ, फी, फू, अफ, इफ, उफ। फिर आप मध्यस्थली से ट्राई करें इसको, फा, फी, फू, ठीक है? बात समझ में आ रही है? कुछ डाउट तो नहीं है किसी को? सिंपल है ना, मखरज बहुत सिंपल है, बस इसके मखरज जो है ना आपको याद करना है। ठीक है, बात समझ में आ गई आप लोगों को? जब समझ में आ गई तो फिर हम थोड़ा रिसाइटेशन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है? क्योंकि हमारे पास थोड़ा-सा आज वक़्त है।
الحمدللہ. الحمدللہ. ٹھیک ہے, تو میم کا کیا مخرج ہے, کوئکلی بتائیں ذرا چیٹ پہ. میں آپ کو سلائڈ دکھاتی ہوں. میم جو ہے وہ دونوں ہونٹوں کا سوکھا حصہ مل کر لگتا ہے نا, تب وہ حرف ہمارا میم ادا ہوتا ہے, ماں. ٹھیک ہے. اور ف کا مخرج یہ ہے کہ اوپر کے دونوں دانت اور نیچے کا ہمارا ہونٹ جو گیلا حصہ ہے وہاں پہ دانت لگتا ہے, تو وہ ہمارا ف کا مخرج ہے. ٹھیک ہے, اس جگہ سے ہماری ف کی ادائیگی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. شفتین میں ہمارے 4 لیٹرز تھے, ما, با, وا, فا. ٹھیک ہے, تو ہم نے ما, با, فا کر لیا. واو جو ہے نا ہم لوگ انشاءاللہ نیکسٹ ویک کریں گے تاکہ زیادہ ہمیں کنفیوژن نہ ہوگی کون سا مخرج کون سا ہے. ٹھیک ہے, واو ہم لوگ نیکسٹ ویک کریں گے انشاءاللہ. تو آج تھوڑا سا ہم لوگ اور ریسائٹیشن کر لیتے ہیں. جی میں قرآن کھولتی ہوں. ٹھیک ہے, قرآن دکھ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ الحمدللہ. ہم نے لاسٹ ویک یہ والا پیج کیا تھا نا, تو آج ہم یہ والا پیج کرتے ہیں انشاءاللہ. دیکھیں اس میں فا بہت آیا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ جب تلاوت کریں تو فا کا مخرج آپ محسوس کریں کہ آپ کا فا کہاں سے نکل رہا ہے. جی آپ لوگ ہینڈ ریز کریں ریسائٹیشن کے لیے انشاءاللہ ون بائی ون. جی سسٹر حبیبہ. جی سسٹر حبیبہ آپ پڑھیں. کوئکلی آپ لوگ میوٹ کریں گے, مجھے تھوڑا ٹائم لگ رہا ہے نا. ہو گیا. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اعوذ باللہ سے تعوذ تسمہ سے شروع کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لإلاف قریش. جی جی دیکھیں حمزہ کے نیچے کیا ہے, کسرہ ہے نا, اور اس کے بعد کیا آ رہا ہے نا, تو لإلاف. یہاں پہ مد اصلی 2 کاؤنٹ ہم کھینچیں گے. ٹھیک ہے, ایلاف. ٹھیک ہے, جی اصل پڑھیں. میں اس میں نہیں ہے نا, ہاں وہ والے کتاب میں لگ رہتا ہے, اس لیے ہاں اس میں ساکن رہتا ہے, اس میں نہیں رہتا اس میں نہیں ہے. ہے. لإلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من جوع وآمنهم من خوف. اچھا اب یہ دیکھیں من جو ان ہے نا, یہاں پہ تنوین ہے, اور تنوین کے بعد ہمارا واو ہے نا, تو یہاں پہ ہم کیا کریں گے, اخفا کریں گے. من جوع. نہیں اخفا نہیں کریں گے. تنوین میں کے بعد واو آتا ہے تو کون سا رول اپلائی ہوتا ہے, یرملون ہم نے کیا تھا نا, تو کیا ہوگا, من جوع ادغام ہوگا ہو جائے گا یہاں نا, پہ. بغنا. جی من جوع ادغام ہو جائے گا. من جوع یوں ہوگا نا, یہاں پہ عین واو میں ملے گا نا. ہاں ادغام ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور ایک اور ادغام دیکھیں نا, یہ دیکھیں من ہے نا, یہاں پہ نون ساکن ہے, من پھر یہاں ہاں پہ من جی آ رہا ہے. ٹھیک ہے, من خوف. نہیں یہ والا
ایک سیکنڈ، یہ دیکھیں، یہ دکھ رہا ہے آپ کو؟ من کے بعد جا جیم ہے، جو ہے جیم من جو کون سا ہم رول جیم اپلائی کرتے ہیں؟ نو بننا اپلائی کریں گے، نہیں من جو یو ادغام آپ نہیں ہوگا اس پہ سوچے نا کون سا نہیں، یرملون میں سے تو کوئی لیٹر نہیں ہے یہاں پہ، تو جیم ہے نا. جی جیم ہونے یہ سے تو نہیں apply من جو کیا ہے اس کو بولے، یہی تو یاد نہیں ہم کو آتا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیے اس میں حروف حلقی بھی نہیں ہے، حروف حلقی نہیں ہے تو مظہار نہیں کریں گے، ہے نا. با بھی نہیں ہے، با بھی نہیں ہے، لاب بھی نہیں کریں گے، مطلب بھی نہیں کریں گے، یرملون نہیں ہے تو ہم ادغام بھی نہیں کریں گے. تو بس ایک ہی رول بچ گیا، کون سا؟ اخفا بچ گیا نا. اخفا بچ گیا، ہاں اخفا بچ گیا. تو یہاں پر اچھا، ہم من تو پورا نو کا آواز نکالا، من جو یوں. نہیں، نون کو پورا اخفا میں تو ہم چھپا، اخفا تو خفی سے ہے نا، چھپا دیتے ہیں نون کی آواز کو. ساکن کرنا ہے، ہاں، یہ نون کو ناک میں، ہاں ناک میں ظاہر نہیں کریں گے نون کو، اس کو ہم چھپا کے رکھنے لگے. من جو وآمنهم من خوف. ٹھیک ہے، اب دیکھیے یہاں یہاں پر پہ کیا گڈ. من ہاں، من خوف. خوف، کیونکہ یہاں پہ خواہ ہے نا، خواہ تو حروف حلقی. یہ میم جو چھوٹا سا نیچے میں ہے، خا کے نیچے میں، اس کو وہ ہے کہ اگر آپ کو خوفن. یہاں بسم اللہ پڑھنا ہے نا، با آ گیا ہے نا، اگر آپ رکنا نہیں چاہتی ہیں من خوفن، تو اچھا تنوین کے اس میں بعد با آنے سے اقلاب کر دیں گے یہاں پہ. اگر آپ سٹاپ نہیں کریں گی تو، ہے نا، اگر سٹاپ تو کرتے ہیں ہم لوگ اقلاب کا ہے، ہاں تو ہم یہاں تو پہ کرنا خوف ہی خوف. پہ رک جائیں گے نا. جی جزاک اللہ. جزاک اللہ خیر، پوائنٹ بارک. یاد نہیں رہتا اس وقت. ہاں نہیں، وہ پریکٹس کرتے کرتے ہی آئے گا. تھیوری ہم کتنا بھی پڑھ لیں، لیکن اگر پریکٹیکل نہیں کریں گے تو پھر وہ نہیں وہی ہوگا ہم سے. پریکٹس نہیں کرتی جی ہوں. جی، پریکٹس کریں، خوب پریکٹس کریں، قاری کے ساتھ پریکٹس کریں. جزاک اللہ. بھیا کی. جی عائشہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی عائشہ، آیت پڑھے عائشہ، آیت نمبر 1 to 3. اوکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يهد على طعام المسكين فويل للمصلين. بس یہیں تک پڑھے نا عائشہ، آیت نمبر 3 تک پڑھے. اچھا، اب یہ دیکھیں آپ نے یہ پڑھا نا، فذالک الذی، پھر سے پڑھیں ایک بار اس کو. فذلك الذي يدعو اليتيم. ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک. جب لاسٹ ٹائم آپ نے پڑھا تھا نا تو اپنے ذا کو بہت کھینچ دیا تھا، ٹھیک ہے، تو 2 سے زیادہ نہیں کھینچنا ہے اس کو، ٹھیک ہے. جی بارک اللہ فیک سسٹر عائشہ. جی زینب، آپ جی نیکسٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ آیت نمبر 4 and 5 پڑھیں، ٹھیک ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون. ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک. اب آپ بتائیں میں نون ساکن کے کون سے رولز آئے تھے ان دونوں آیت میں؟ نون ساکن کے عین کے بعد نون، ان صلاتہم ہے نا یہاں پہ ہے، ہاں، یہاں پہ کون سا رول اپلائی ہوا؟ اخفا ہوا. اخفا ہوا. اور یہاں دیکھیں لون میں یہاں تنوین تھا نا. کس یہ جی ہاں، ان صلاتہم نہیں، اس کے پہلے الذین آیت هم نمبر، عن صلاتہم. اس کے پہلے والی آیت میں سسٹر زینب، فویلن، دیکھیں یہاں لون میں تنوین ہے نا. جی تنوین کے بعد لام ہے نا سسٹر. کون سا رول اپلائی ہوا؟ یہ اس کو اپن پڑھنا نہیں ہے، لام اور را کو نہیں پڑھنا ہے نا، ادغام ہے یہ.
नहीं क्यों नहीं पढ़ना है, पढ़ना है, बिल्कुल पढ़ना है। नहीं फवैलुल, पढ़ना है लेकिन अपन गुन्ना नहीं देना है ना सिस्टर। हाँ तो ये कौन सा इदगाम हो गया, इदगाम बगैर गुन्ना। इदगाम नाम बगैर गुन्ना है, बोलने नहीं आ रहा सिस्टर वैसा। कोई बात नहीं, आप समझ में आ गई ना बात। फवाइल, जी जी। ठीक है, बारकल्लाहु फीक ज़ैनब। जी यस्मा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यस्मा आयत नंबर 5, 6 एंड 7 आप पढ़ें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ठीक है, बारकल्लाहु फीक। अब ये देखिए, ये वाला है ना अन सलातिहिम, यहाँ पे आपका रूल अप्लाई होगा नून साकिन का। ये मुझे याद नहीं आ रहा, देखो मैंने याद नहीं किया, अच्छा, इसको आप जरूर चेक सुना है करें। मगर मुझे अभी तक याद नहीं हुआ जैसे ये अभी। अच्छा, तो आप उसकी रिकॉर्डिंग सुने और फिर उसको प्रैक्टिस करें ना इसमें। क्योंकि प्रैक्टिस नहीं होगा तो तो फिर ये हम वाला मैंने जैसे हो सही जाए। नहीं पढ़ा, ये वाला मैंने जैसे ये जो है। हाँ, अन जो है ना उसके बाद स्वाद आ रहा है, तो हम यहाँ पे इसको इख्फा कर अच्छा देंगे, ठीक है। अन अच्छा सलाती, अच्छा ठीक है। अच्छा अच्छा। अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। हम्म, अच्छा, मगर ये कि जैसे मुझे याद होगा और ये वाला रूल सब मुझे पता रहेगा कि यहाँ पे हाँ तो फिर वैसे ही करना। अप्लाई हाँ होगा, हाँ बिल्कुल। हाँ। क्योंकि रूल्स याद नहीं रहेंगे तो अप्लाई तो हम नहीं कर पाएंगे फिर, हम्म। हम्म। ठीक है। अच्छा, लेकिन जैसे हम कारी का सुनते हैं तो फिर हम्म, अब ऐसे सुनने में तो पता लग जाता है कि यहाँ पे ऐसे पढ़ना, मगर रूल तो नहीं उसमें समझ में आता ना, तो अलग से फिर जैसे याद करना होगा। हाँ रूल्स तो याद करना होगा, क्योंकि कारी का तो हाँ, आप बस जैसे सुन हमें ये लोगे पता लग लेकिन। जाता है कि यहाँ हाँ, पे ये ऐसे आवाज कर रहे हैं, मगर रूल फिर हमें नहीं हाँ, उसमें ये होता। लेकिन क्यों कर रहे हैं ये नहीं समझ में आएगा ना, कारी ये क्यों कर रहे हैं, हाँ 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 हाँ। ठीक है। ठीक है, अस्सलाम बारकल्लाह, वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ओके, ठीक है। अशरफुन्निसा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सिस्टर अशरफुन्निसा, आप ये लास्ट वाली सूरा पढ़ना, सूरा अल कौसर। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियाका हुवल अबतर। ठीक है, बारकल्लाहु फीक, वेरी गुड सिस्टर अशरफुन्निसा। ठीक है, नेक्स्ट नुसरत जज़ाकल्लाह। भैया की। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सिस्टर नुसरत, ये वाली सूरा पढ़े, सूरह कुरैश। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिइलाफिल फी कुरैश अच्छा, इलाफी। पढ़ेंगे, देखिए ना, ये लाम में कसरत आपने ली पढ़ा, ठीक है। जी उसके बाद देखिए हमजा में कसरा है और उसके बाद य भी आ रहा है, ठीक है। जी तो जब कसरा और य साथ में आता है तो उसको हम 2 हरकत तक ई करके खींचेंगे, ठीक है। जी ज़ेर है। हाँ, जेर को हमने पढ़ा था ना, कसरा बोलेंगे अब हम, ठीक है। जी जेर को कसरा बोलेंगे, जबर को फतहा बोलेंगे और पेश को हम दम्मा बोलेंगे, तजवीज दम्मा सीखे। बोलेंगे। हाँ, तो ये ली तो एक हरकत हो गया, कसरा है सिर्फ, ठीक है। और हमजा में कसरा और य दोनों आ रहा है, जब दोनों आता है तो हम इसको लंबा खींचते हैं, ठीक है। ईलाफी, ठीक है। जी। पढ़े ली ली एक हरकत। ली हम्म, लिइलाफि कुरैश इलाफिहिम रहला रहलतुल हाँ रिहलतुश्शिता रिहलतुश्शिताइ वस्सैफि फलयअबुदु रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जुइन व आमनहुम मिन खौफ।
म्यू खौफ। नहीं, देखिए ख्वा है ना, जी। ख्वा तो हरूफ हल्की है, ओ सॉरी, जी जी। तो कैसे पढ़ेंगे? नहीं, इसको इजहार करके पढ़ेंगे, इज़हार करके इख्फा नहीं पढ़ेंगे। करेंगे। जी। ठीक, ये वाली आयत अब फिर से पढ़ें, आयत नंबर 4, अल्लज़ी से। अल्लज़ी अतआमहुम मिन जुइन व आमनहुम मिन खौफ। ठीक है, अब देखिए नुसरत, यहाँ पर भी जो इन में यहाँ तनवीन आया है ना, जी। तो तनवीन या नून साकिन का रूल अप्लाई करें, वाव आता है नेक्स्ट तो क्या इख्फा करते हैं? इख्फा करना होगा। जी। नहीं, इन तनवीन के बाद अगर वाव आता है तो इख्फा नहीं करते हैं। तन्वीन के बाद अगर वाव आएगा तो हम्म, उसको इजहार करके पढ़ेंगे। इजहार के लिए तो हरूफ हल्की होना चाहिए, वाव तो हरूफ हल्की नहीं है। नहीं। हम्म, हमने पढ़ा था ना यरमलू, या वाव मीम नून जब आता है नून साकिन तनवीन के बाद, तो हम यहाँ पर इदगाम करेंगे, ठीक है। अच्छा जी, भूल गया इस टाइम। हाँ, लेकिन उसको ध्यान रखना है ना, वरना फिर तो हम गलत ही पढ़ते रहेंगे। इसको गौर व फिक्र से ध्यान से रखना है कि कौन सा रूल कहाँ पर अप्लाई होगा, ठीक है। तो जब भी नून जी। साकिन तनवीन के बाद जब वाव आता है तो हम उसको इदगाम करते हैं, ठीक है। जी। तो जू ईऊ हो जाएगा, ठीक है, जू ईऊ व आमनहुम, ठीक है। आपने इख्फा जी। किया यहाँ पे, मिन जू मीम में आपने इख्फा किया, मिन खौफ में आपने इज़हार पे किया, लेकिन इदगाम का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जी। लेकिन बारकल्लाहु फीक, आपने अच्छा पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सिस्टर इशरत, यही वाली सूरत आप पढ़े ना? हम लोग को रेज हैंड नहीं करने पा रहे थे ना, इसीलिए आप डायरेक्ट कोई बोल बात दो। नहीं, आप लोग जिनको हैंड रेज नहीं करना आता वो 1 टाइप कर दें चैट में, तो मैं देख लूंगी ओके उसको। ओके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिइलाफि कुरैश। अच्छा रुकिए यहीं पे, अब देखें यही मैंने नुसरत को सिखाया था ना, कसरा है और लिइलाफि। इलाफी, ठीक है, क्योंकि कसरा और या दोनों है तो मध्यस्थी बन रहा है, ठीक है। हाँ, अच्छा पढ़े। हम्म, लिइलाफि कुरैश। नहीं नहीं इला नहीं नहीं नहीं, लाम में कितना हरकत होगा पहले ये बताइए। ली सिर्फ एक हरकत है, ठीक है, लाम में सिर्फ एक हरकत है, अच्छा अच्छा तो लाम को नहीं खींचना है, लेकिन ई को खींचना है। अच्छा अच्छा हम्म, अच्छा। क्यों खींचना है बताया, लिइला, क्योंकि वो कसरा और या दोनों है, ठीक है। ओके तो हम इस तरह से पढ़ेंगे, देखिए ली इलाफी, ठीक है, ली इलाफी। ओके हम्म पढ़े। हम्म लिइलाफि कुरैश हम्म। इलाफिहिम रहलतस्सिताइ वस्सैफ। अच्छा देखिए ये श है ना, हाँ, शी, और रहलतश्शित। कसरा को हमने कहा था बारीक पढ़ना है, ठीक है, रिह रिह, अच्छा रेह नहीं पढ़ना है, रिह। अच्छा अच्छा। इला इलाफिहिम रहलतश्शिताइ वस्सैफ फलयअबुदु रब्ब हाज़ल बैत। हम्म सही पढ़ रहे हैं? हम्म अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइ व आमनहुम मिन खौफ। अच्छा इसको पढ़ें, अल्लज़ी के बाद क्या है? अतअमहुम। अतअमहुम, फिर यहाँ देखें, उसके बाद अतअमहुम मिन जूइ व आमनहुम मिन खौफ। मिन खौफ। मिन खौफ, यहाँ पे हम इजहार कर देंगे, है ना। ओके ओके, इज़हार करेंगे क्योंकि क्या करेंगे, जू इन जो है यहाँ पे, जू इन आइन में तनवीन है ना, जी यहाँ पे कौन सा रूल आ रहा है? ये क्या बोले, ये गुन्ना करना है। जूइन गुन्ना इदगाम करना है ना, इदगाम विद गुन्ना। हम्म,
ادغام بھی تکنہ کرنا ہے اور مین میں اظہار کرنا ہے من جوع و امنہم من خوف مین میں اظہار کرنا ہے ہاں، اور جو عیم میں جب آپ ادغام کر رہی نا تو اس میں 2 کاؤنٹس رکنا ہے، ٹھیک ہے؟ اوکے اوکے پڑھیں جو ٹھیک سے عیم پڑھیں و آمنہم الذی اطعمہم من جوع و امنہم من خوف ٹھیک ہے، آپ نے ادغام کیا لیکن تھوڑا سا اور ٹائم دینا ہے جو عیوں و، ٹھیک ہے؟ عیوں کے بعد تھوڑا سا رکنا ہے غنہ کرتے ہوئے، پھر سے پڑھیں بس یہاں سے پڑھے مین جو عیوں پڑھے، ٹھیک ہے؟ اچھا پڑھتے ہیں من جوع اچھا ایک منٹ سوری من جوع و امنہم من خوف بارک اللہ فیک، ویری گڈ، آپ سمجھ گئی، بہت اچھا، اچھا سے آپ سمجھا دے رہی ہم لوگ کو ماشاء اللہ الحمدللہ، پریکٹس کرتے رہے انشاءاللہ اور پختہ ہو جائے گا نا۔ انشاء اللہ تعالیٰ اوکے السلام علیکم وعلیکم جی السلام۔ میں پڑھوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام، ناؤ وبرکاتہ۔ جی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ٹھیک ہے، ہم دوسرا پیج کھولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی جو سسٹرز ہیں نا، میں ان سے کہوں گی آپ لوگ سنتے رہیں تاکہ آپ لوگوں کی بھی اصلاح ساتھ ساتھ ہو جائے گی نا، اگر سیم مسٹیکس ہو رہے ہیں تو۔ جی سسٹر منور یہ والی آیت پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ بارک اللہ فیک منور، آپ نے مد اصلی بھی پڑھا الحمدللہ۔ بس یہ دیکھیں انسانہ میں ہمارا یہاں پہ اخفا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ ہمیں 2 کاؤنٹ رکنا ہے، ٹھیک ہے؟ انسانہ، انسان ٹھیک جی ہے؟ نون سے، انسان جی ہاں، یہاں پہ 2 کاؤنٹ رکھنا، باقی بارک اللہ فیک آپ نے بہت اچھا پڑھا۔ اب ہم ایک اور سسٹر کو لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی میں کیونکہ تھوڑا بہت ہمارا اب ٹائم، جی پریکٹس کرنی ہے۔ جی تھوڑا سا پریکٹس میں نے کیا تھا، جی ہاں کیا تھا آج تھوڑا۔ الحمدللہ، بس پریکٹس جو ہے نا، پریکٹس از دا کی، جتنا پریکٹس ہوگا اتنا ہی اچھا ہوگا، تو پریکٹس کرتے رہے، کوشش کرتے رہے۔ آپ کو پتہ ہے کوشش کرنے والوں کے لیے 2 گنا اجر ہے نا، جو فلوئنٹلی پڑھتے ہیں ان کے لیے تو بہت بڑا اجر ہے، جو خوبصورتی سے قرآن پڑھتے ہیں، لیکن جو اٹک اٹک کر پڑھتے ہیں، کوشش کر کر کے مشکل سے، ان کے لیے 2 گنا اجر ہے الحمدللہ۔ جی جی میری بھابھی ہیں کلاس میں، بھابھی آپ پڑھیں۔ انمیوٹ کر کے پڑھیں بھابھی۔ ہاں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہوں ویل لکل ہمزات ویل لکل ہمزات لو مزہ، لو مزہ، اچھا الذی ٹھیک ہے، یہیں جمع رکیں، یہیں رکیں۔ اب دیکھیں ہم نے لاسٹ ویک پڑھا تھا نا، جو کسرہ ہوگا تو ہم لے نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ کلے نہیں پڑھیں گے، کلی پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ وہی دونوں جگہ۔ باقی سے سیدھا مائک پلیز بند کر دینا۔ جی بھابھی پڑھیں۔ ہاں ویل لکل ہمزات لمزہ کلی پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ ویل لکل ہمزات لمزہ الذی جمع مالا وعددا مالوں، یحسب۔ اب دیکھیں ہم نے شاید آپ کی کلاس مس ہو گئی ہوگی، لیکن جب یہاں پہ مالن میں تنوین ہے نا، تو تنوین کے بعد جب و آتا ہے تو ہم اس کو ادغام کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ مالوں پڑھیں گے، مالوں وعددا۔ مالا وعددا یحسب
يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة في حطمة الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي موقدة موقدة التي تطلع على الأفئدة إذا على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. بارک اللہ فیک، ویری گڈ، ماشاء اللہ. ٹھیک ہے، نون ساکن اور تنوین کی کلاسز آپ کے مس ہو گئے تھے نا، تو اس کو جو ہے آپ ریکارڈنگ سے سن کے پریکٹس کریں نا انشاءاللہ تعالیٰ. باقی آپ نے بہت اچھا پڑھا الحمدللہ. آج ہم کلاس کا اپنی تجوید کا یہی اختتام کرتے ہیں. اسما، اچھا ایک آپ سورہ پڑھ لیجئے انشاءاللہ جلدی سے. ہاں السلام علیکم، ہم سنا ہے؟ افسانہ، جی اچھا ٹھیک ہے، سنائیں یہ والی جی. سورہ. علم ترى. ہاں بسم اللہ کر کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل علم یجعل قیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیر ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول. ٹھیک ہے، اچھا یہ دیکھیں اس کو پڑھیں. فیرن کے بعد کیا ہے؟ کہاں کتنا اس میں علم تر علم نہیں، لاسٹ آیت نمبر 3 جہاں پر اینڈ ہو رہا ہے نا، فیرن. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ. اچھا آپ دیکھیں با کے اوپر فتحہ بھی ہے اور الف بھی ہے، ٹھیک ہے. جی جی تو اس کو ہم کتنے حرکت تک کھینچیں گے؟ 2 حرکت. ہاں تو یہ ابابیل ہو جائے گا، ٹھیک ہے، ابابیل نہیں. ابابیل. اور پھر یہاں بھی دیکھیے اس کے جسٹ بعد ترمیم پڑھیں. ہاں ترمیہم بحجارۃ من سجیل. اب نون ساکن کے بعد سین آیا ہے نا، جی تو ہم کون سا رول اپلائی کریں گے؟ یہ ہم کلاس کیے نہیں تھے نا، اس لیے میرے کو نہیں مطلب کلاس کنفیوز. جی، جی اس کا شروع میں ہم نہیں ریکارڈنگ کیے ہے تھے. نا یہ ہوگا، تو آپ اس جی کو ریکارڈنگ سن کے یہاں پہ اخفا ہوگا، ٹھیک ہے، تو ہم اس کو پڑھیں گے جی میاں جیل، ٹھیک ہے. سجیل. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک افسانہ، جزاک اللہ خیر. اسما ایک سورہ آپ پڑھ لیں یہ والی جلدی سے. السلام علیکم. یہ دوبارہ سے سورۃ الفیل. اچھا آپ نے لاسٹ ٹائم یہ پڑھا تھا؟ نہیں یہ نہیں پڑھی، نہیں اسی کو میں پوچھ رہی تھی کو پڑھوں، میں نے نہیں پڑھا ہے. ٹھیک ہے تو پڑھیں اس کو، یا پھر میں ہاں ٹھیک ہے اسی کو پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل علم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول. ٹھیک ہے بارک اللہ فیک، آپ نے اچھے سے پڑھا اسما. بس یہ دیکھیں تنوین کے اب بعد جیسے میں میم نے آ رہا ہے پڑھا نا. مگر مجھے یہ نہیں پتا کہ اس میں مطلب کون سا رول کہاں پہ اپلائی ہوگا. جیسے یہ مجھے نہیں مطلب جب تک یاد نہیں ہوگا تو سمجھ میں نہیں آئے گا. ہاں اس میں زیادہ رولز نہیں تھے ایکچولی، وہی جو مد اچھا اصلی والے 2 کاؤنٹس تھے نا، بس وہ والے رولز ہیں. اب پیرن میں اظہار تھا، آپ نے اظہار کیا. اور یہ دیکھیں یہاں پہ جو یہ ادغام من سجل میں. نہیں، پیرن ابابی، اچھا اچھا ٹھیک ہے، تو یہ رن تھا تو آپ نے نون کا اظہار اچھا کیا. اچھا اور یہ دیکھیں بحجارتم تھا نا، تو تنوین کے اچھا بعد ہمارا میم آیا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ تو اچھا آپ نے اظہار، ادغام ہوا. ہاں لیکن یہاں پہ شدہ بھی ہے تو اچھا آپ اس میں 2 کاؤنٹس تھوڑا سا رکنا ہے، ٹھیک ہے. اچھا اچھا
जैसे बिहिजारतिन मिन सिज्जील, इख्फा होगा मिन में, ठीक है। हिजारतिन अच्छा मिन सिज्जील, ठीक है। अच्छा और फिर इसी तरह से कासिम ठीक था, यहाँ पे भी सेम रूल, अच्छा तनवीन के बाद मीन था तो यहाँ पे हम 2 काउंट्स रुकेंगे, ठीक है। अच्छा और इख्फा होगा। अगली आयत पढ़े। फजअलहुम कअस्फिन मअकूल। ठीक है, समझ में आ गया ना, बारकल्लाहु फीक, वेरी गुड, बारकल्लाहु। डिस्कस कर रहे हैं इंशाअल्लाह हम जो है ना नेक्स्ट क्लास में थोड़ी सी और रिसाइटेशन करेंगे इंशाअल्लाह ताला। बाकी आप लोग घर में ज़रूर प्रैक्टिस करें, किसी भी कारी को आप ले लें, ऑनलाइन बहुत सारे कारी हैं, मिशारी राशिद हैं, उसरी हैं और शेख सुदैस हैं, जिसका भी आपको पसंद आया ना उस कारी को आप सुनने से बहुत फर्क पड़ता है, सुनने और सुन के साथ साथ पढ़े, इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत बहुत। अब्दुल्ला बस्तर का भी बहुत धीरे धीरे रहता है, तो उनका भी जिसे कर सकते हैं, इसका मतलब धीरे धीरे। बासित का भी है एक बहुत अच्छा, वो सबसे शुरू के वो है ना अब्दुल कादिर बासित नहीं, अब्दुल बासित। अच्छा अब्दुल बासित से, ठीक है। और अब्दुल्ला बस्तर का भी बहुत धीरे धीरे रहता है। हाँ, उन सब का आप सुन सकते हैं जिनका स्लो रिसाइटेशन है ना, तो बहुत उससे फायदा होता है सुनने से, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, कारी हिस्ट्री जो है ना उनका बहुत स्लो है, तो जो बिगिनर्स होते हैं ना उनके लिए बहुत फायदेमंद होता है, सारे रूल्स आपको इंशाल्लाह समझ में आ जाएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द।